اور क्यू में पहले खड़े होंगे तो बारी पहले आएगी जी। तो इस पे कभी काम ही नहीं हुआ, हम तोते पैदा करते जा रहे हैं और ये मसाइल यूं के तू हैं जी। अब नुकता क्या है कि जिस पॉइंट पे, जिस पेपर पे मैं साइन कर रहा था, वो सारे का सारा डेटा पिछले कई सालों से नौदरा के सरकारी ऑफिस में मौजूद है। उन्होंने क्या कहा आपको याद होगा, क्योंकि हमारे इदारों की बदकिस्मती ये है कि हम अपडेट नहीं होते। हाँ जी, वैसे बड़ा नुकता है। ये सुई गैस वाले दफ्तर की कहानी सुनाऊंगा कि अपडेट ऑफिस नहीं हुआ और उसकी सजा मैंने भुगती कि मैंने आज से 14 साल पहले सुई गैस ऑफिस में एप्लीकेशन दी थी। इस आबादी में सबसे पहला घर मेरा है, सभी का सुई गैस का कनेक्शन लग गया और मेरा नहीं लगा। सिर्फ एक नुकता है कि हम अपडेट नहीं करते अपने आप को और आपका सिटीजन सफर करते हैं। और कोई मिसाल इस नादरा के अलावा, जिस आदमी ने क्यू को इंश्योर करना था, जो ऊपर आदमी बैठा है, जिसे स्टेट ने अपॉइंट किया है, वही आदमी क्या है, वायलेशन का बाइस बन रहा है। 1998 में तो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, तो उन्होंने आर्मी की मदद से थर्ड पार्टी वैलिडेशन करवाया था। उसके सामने एक और मुश्किल खड़ी होती है जब वो, इससे पहले कि हम कहानी को आगे लेके चलें, आपको लगता है कि जो पढ़ा लिखा आदमी है हमारे मुल्क में, थोड़ा सा ही पढ़ा लिखा आदमी, जो रूल्स पे चलने वाला, कानून पे चलने वाला, ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करने वाला, मुसल्लमा अखलाकी डूज और डोंट्स का ख्याल रखने वाला जी, एक ज़िम्नन आप लोगों से सवाल है दोनों से कि वो ज्यादा सफर नहीं करते, उन्हें ज्यादा परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ता। आप इस बात से इत्तेफाक करते हैं? मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूँ। जैसे कि आपने बताया है कि मैं अगर तकरीबन 7:32 पे 7:41 में पहुंचे थे जी। नहीं, हम खड़े हो गए जाके काउंटर के सामने। बैठने का मतलब ये था कि हम अपनी बारी का इंतजार, यही तो मसला है कि हमें क्यों नहीं लगना है और क्यों में पहले खड़े होंगे तो बारी पहले आएगी जी। तो क्योंकि हमारे इदारों की बदकिस्मती ये है कि हम अपडेट नहीं होते। हाँ जी, वैसे बड़ा नुकता है कि हम अपने आप को अपडेट नहीं करते, पहली बात बिल्कुल। और मैं बिल्कुल इत्तेफाक, इस पे हमारी कहानी भी है कि मेरा ये सुई गैस वाले दफ्तर की कहानी सुनाऊंगा कि अपडेट ऑफिस नहीं हुआ और उसकी सजा मैंने भुगती कि मैंने आज से 14 साल पहले ये घर, इस घर की बुनियाद रखने से पहले सुई गैस ऑफिस में फरवरी 2009 में एप्लीकेशन दी थी। सुई गैस इस आबादी में सबसे पहला घर मेरा है, ये जंगल में था और अब ये मेरा घर घिर गया आबादियों में, सभी का सुई गैस का कनेक्शन लग गया और मेरा नहीं लगा। और उसका सबब वही है कि कसूर मेरा नहीं, कसूर ऑफिस का, इसलिए कि उसने अपना रिकॉर्ड अपडेट नहीं किया, इसकी सजा मैं भुगत रहा हूं। ये कहानी कभी तफसीलन सुनाएंगे जी, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने अपने सिस्टम को अपडेट नहीं किया। जबरदस्त। अच्छा ये हम इस पे एक और बात करें, इसी तरह हम देखेंगे, हम आपको कहानी सुनाएंगे इलेक्शन कमीशन, जो हमारा इलेक्शन ऑफिस है उसकी, कि उसका रिकॉर्ड अपडेट नहीं हुआ, हम सफर किए। बल्दिया की कहानी सुनाएंगे, हमारे बल्दिया ऑफिस की, वापडा की सुनाएंगे। ये बहुत सी कहानी है। सिर्फ एक नुकता है कि हम अपडेट नहीं करते अपने आप को और आपका क्लाइंट सफर करता है जी, आपका सिटीजन सफर करता है। और कोई मिसाल इस नादरा के अलावा, और कोई मिसाल कंट्रीज हैं जी, उनको सबसे पहले उन्होंने अपना सिस्टम को अपडेट करना, जबरदस्त, जिस वजह से वो घूम कर गए। सही है। आप अपने एक सेकंड, हमारी जो स्टेट है, मसलन आप पुलिस में रहे, आपने 7-8 साल वहां पे जॉब की, आप अब कोर्ट में हैं, आपने इस माशरे को बड़े करीब से देखा है। कोई और ऐसा ऑफिस या कोई और ऐसा डिपार्टमेंट जिसके हवाले से आप मिसाल देना चाहें कि उनका रिकॉर्ड अपडेट नहीं है और जो आदमी रूल पे चलता है, कानून को फॉलो करता है, वो हमेशा सफर करता है? ये मेरा पॉइंट था, क्योंकि अपडेट नहीं है। नहीं वो तो है, कोई मिसाल देनी है कि फलां आदमी, मसलन मैं एक मिसाल देता हूँ, हमारे यहाँ जो आदमी ट्रैफिक रूल्स की पाबंदी करता है वो ज्यादा सफर करता है। मसलन मुझे हमें कहा जाता है कि आपने अपनी लाइन में रहना है, लेन में रहना है जी, और मैं तो जा रहा हूं अपने हिसाब से, पता चला एक आदमी जो वायलेट कर रहा है जी, वो बच जाएगा और नुकसान कौन उठाएगा? वो जो लॉ अबाइडिंग है जी, वो जो रूल्स अबाइडिंग आदमी, वो सफर करेगा। तो ये ऐसे मुशाहदात हैं जी। अच्छा पीछे चलते हैं, एक मिसाल देना चाहूंगा कि सर जैसे कि हमारा वो सिस्टम हॉस्पिटल्स का है, हाँ वेरी गुड, हेल्थ डिपार्टमेंट जिसका ताल्लुक इंसानी जानों से है जी सर, इंसानी जानों से है जी सर। उसमें जो खास तौर पे एक, उसमें तो वैसे तो बहुत सी खराबियां नजर आती हैं, लेकिन जो एक जाते सार सबसे पहला जो काम किया जाता है वो हमारे पास काउंटर पे होता है जी। तो काउंटर पर हमें एक तरतीब दी गई होती है कि इस तरतीब के मुताबिक चलना है जी, लेकिन कुछ हमारे जो अभी तक तो कुछ अपडेट हो चुके हैं, जैसे कि आपने कहा है कि पहले अपडेट सिस्टम को हमें अपडेट करना चाहिए, ऐसा ही है। अभी कुछ अपडेट हो चुकी हैं, लेकिन अभी कुछ कमियां बाकी हैं जिस वजह से वो अपडेट नहीं हुआ या उसमें कुछ कमी पेशी है, जिस वजह से ये मसला है जो मैं अभी बताना चाह रहा हूँ कि जब एक बंदा काउंटर पर खड़ा है तो ना कि वो एक तरतीब के साथ वो उसको पर्ची दे, उसके सारे जो वो डेटा एंट्री करनी होती है वो करे, वो बजाय उस लाइन पे खड़े हुए की बजाय वो दूसरे साथ वाले को, यानी जो जिस आदमी ने क्यू को इंश्योर करना था, जो ऊपर आदमी बैठा है, जिसे स्टेट ने अपॉइंट किया है,
وہی آدمی کیا ہے وائلیشن کا باعث بن رہا ہے، اس لیے کہ وہ لوگوں کو پروٹوکول دے رہا ہوتا ہے، وہ کرپٹ پریکٹسز کر رہا ہوتا ہے، وہ انٹرٹین کر رہا ہوتا ہے اپنے جاننے والوں کو، وہ اپنی پاور کو مس یوز کرتا ہے اپنی اس اتھارٹی کو نا. تو یہ ہے، اور یہ باقی میرے بھی مشاہدات ایسا ہوتا ہے. اور اسی طرح یہ جب ایک بندہ جو اس رول کو فالو کرتا ہے تو اس کو نہ کہ ادھر ٹائم زیادہ لگتا ہے، ایک تو اس کو ٹائم نہ کہ اس کا ٹائم زیادہ لگتا ہے بلکہ اس کا نمبر یہ بالکل اینڈ پہ آ جاتا ہے. ایک یہ مرحلہ، یہ تو پہلا مرحلہ ہے ٹوکن والا. اس کے بعد جب وہ ڈاکٹر کی طرف جاتا ہے تو اس کے سامنے ایک اور مشکل کھڑی ہوتی ہے. جب وہ ڈاکٹر چیک کرنے سے پہلے وہ باہر سے پرچی دیتے ہیں. یعنی وہ آدمی جو ڈاکٹر کے چیمبر کے باہر کھڑا ہے، وہ جو ڈاکٹر کا چیمبر ہے، اس کا ڈاکٹر کا جو کمرہ ہے، اس کے باہر جو آدمی کھڑا ہے جس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ باہر سے پرچیاں کیا کرے، کلیکٹ کرے پیشنٹ سے اور ڈاکٹر صاحب تک پہنچائے، وہ آدمی بھی کرپشن کرتا ہے. اس میں اوپر والی پرچی نیچے، نیچے والی پرچی اوپر، بلکہ بعض اوقات تو پیسے لیتے دیکھا گیا ہے کہ وہ پیسے لیتے ہیں اس طرح، یہ بعض ان کے سفارشی آ جاتے ہیں. جی اور یہ دوسرا مرحلہ ہو. اور اینڈ پر یہ ڈاکٹر تک پہنچنے کے بعد پھر میڈیکل سٹور، اور پھر میڈیکل سٹور پہ دوائی لینے کے بعد اور یہ جو ایسا ہی ہے. اس کا مطلب اب یہ میں آپ کو ایجوکیشن کی ہزاروں مثالیں سنا سکتا ہوں. میں نے خود ایک 10 سال ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو دی ہے اور بڑی طرح جانتا ہوں کہ ایون ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کیا ہوتا ہے اس طرح وائلیشنز ہوتی ہیں، اور وہ آدمی زیادہ ذلیل ہوتا ہے جو کیا کرتا ہے، قوانین کی پابندی کرتا ہے، رولز کی پابندی کرتا ہے. میں آپ کو تفصیلی واقعہ سناؤں گا کہ 1998 میں جب اس وقت پاکستان کے پرائم منسٹر تھے میاں محمد نواز شریف صاحب، تو انہوں نے آرمی کی مدد سے آرمی کو انوالو کر کے تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن کروایا تھا، یعنی گو اسکول کو لے کے کہ پاکستان میں کون کون سی اسکولز ہیں جو صرف پیپر پہ موجود ہیں، اصل میں نہیں ہیں. تو میرے پاس جو میرے اسکول میں آئے تھے وہ رواد کے تھے، کیپٹن انجم شہزاد چغتائی صاحب. یہ مارچ 1998 کی بات ہے، میرے پاس وہ پورا ریکارڈڈ ہے 40 منٹ کا. میں انشاءاللہ وہ کہانی بھی سناؤں گا آپ کو کہ ویلیڈیشن کے بعد، اس اتنے بڑے اس ایکسرسائز کے بعد ہم نے کیا دیکھا کہ بجائے کہ وہ کرپٹ پریکٹسز کم ہوتی وہ بڑی. کیسے بڑی؟ اس لیے کہ جہاں سے ختم ہونی تھی ہم نے اس پہ کبھی توجہ نہیں دی. ختم ہونی تھی کہ ہم نے لوگوں کے ذہن بدلنے ہیں، ہم نے لوگوں پہ کام کرنا ہے، ہم نے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے، ہم نے اخلاقی تربیت کرنی ہے، ہم نے صحیح معنی میں علم دینا ہے. اس پہ کبھی کام ہی نہیں ہوا، ہم طوطے پیدا کرتے جا رہے ہیں اور یہ مسائل یوں کے توں ہیں. تو یہ ساری کہانیاں، لیکن ہم اپنی پچھلی کہانی کی طرف ہم پچھلی کہانی کی طرف ہم اندر چلے گئے. ایسی وجہ اب جب ہم اندر گئے تو کاؤنٹر پہ، اندر والے کاؤنٹر پہ جس کا بعد دور دور تک کوئی ذکر تک نہیں ہے، نام و نشان نہیں ہے، تو ہمیں وہاں روک لیا گیا. پوچھا ہاں بھائی خیریت، کہاں جا رہے ہو؟ ہم نے کہا سر یہ کارڈ میرا کارڈ ہے، یہ ایکسپائر ہو گیا اور رینیو کروانا ہے. تو انہوں نے پوچھا کہ کون سا جی، ارجنٹ کروانا ہے یا نارمل فی والا؟ میں نے کہا جی نارمل جی. اب انہوں نے ہمیں ایک دیا ٹوکن دیا، اس پہ نمبر تھا 1006 ایسے تھا. ہم بیٹھ گئے جی. اس کے بعد کیا ہوا آپ کو یاد ہوگا سر؟ جیسے کہ یہ اس ٹوکن کا نمبر 1006 ہے جی، تو اس کا مطلب ہے ہم سے پہلے 5 بندوں نے ٹوکن لے لیے تھے. بالکل ایسے آلریڈی ہم جیسے کہ ہم نے پہلے بتایا کہ ہم سب سے پہلے جب کوئی بھی نہیں آیا تھا، ہم 45 آدھا گھنٹہ اور 19 منٹ یعنی کہ 49 منٹس ایسے ہی اس وقت ہم پہنچ چکے تھے دفتر کے ٹائم سے پہلے. لیکن ہمیں جب وہ ٹوکن نمبر دیا گیا تو ہم سے پہلے 5 لے چکے تھے. ایک مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی. ہمیں کہا گیا کہ آپ نے فلاں کاؤنٹر پہ جانا ہے، مثلا اندر کاؤنٹر سے کاؤنٹر 1 2 3 4 5 اس طرح نہیں. اچھا جو ہمیں اناؤنسمنٹ کی گئی، بلایا گیا، وہ کاؤنٹر کا نمبر اور ہے اور جس پہ ہم بیٹھے تھے وہ کاؤنٹر اور ہے جی. دوسری بات، جو متعدد اصحاب علم و دانش، معروف اصحاب فہم و فراست، لاجک اور ریشنل کی دنیا میں اتھارٹی کی حیثیت رکھنے والے احباب کو کنسلٹ کرنے کے بعد اب تک ایک بے معنی ایکٹیویٹی لگتی ہے. انہوں نے پوچھا ہاں جی، میں نے کہا جی کارڈ یہ رینیول ہے. انہوں نے میرے کچھ ڈیٹا جو ہے وہ ویریفائی کیا جی، نام فلاں فلاں فلاں. اب یہ ہے وہ نقطہ کہ انہوں نے ہمیں پرنٹ دی. اب وہ پرنٹ وہی ہے جو ڈیٹا کہاں پہ موجود ہے آلریڈی. یہ نقطہ اصل میں وہ ڈیٹا جو آلریڈی نادرا کے یعنی پاکستان اسٹیٹ کے آفس میں موجود ہے، آفیشیل ڈیٹا. وہی انہوں نے کیا کہ صرف مجھ سے ویریفائی کیا، مجھ سے انہوں نے پوچھا، صرف میں بتاتا گیا جی. انہوں نے میرے تھم امپریشن لیے، فنگر پرنٹس لیے، تھم امپریشن ہو گیا، یہ فنگر پرنٹس ہو گئے، فنگر پرنٹس لیے انہوں نے. اس کے بعد انہوں نے کہا وہ پرنٹ لیا، پرنٹ لینے کے بعد کہا کہ آپ اسے پڑھ لیجئے. جب میں نے پڑھ لیا، انہوں نے پوچھا کوئی غلطی ہے؟ میں نے کہا جی کوئی غلطی نہیں. انہوں نے مجھے قلم دیا، میں نے قلم اٹھایا اور میں نے ان کے سامنے سائن کرا دی. اب پرابلم نقطہ کیا ہے کہ جس پوائنٹ پہ، جس پیپر پہ میں سائن کر رہا تھا، وہ سارے کا سارا ڈیٹا پچھلے کئی سالوں سے نادرا کے سرکاری آفس میں موجود ہے. انہوں نے کیا کہا آپ کو یاد ہوگا جی.